हेलो एवरीवन, आप सब लोग कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 5। चांद, झांक, सांस, भैंस, सींग, पेंट, ऊंट, घोंट, चोंच, झोंक, गोंद, लौंग, पंखा, फंदा, ठंडा, भैंस, धमक, धमकी, समधी, घाट, सौंठ, सौंफ, हल्दी, रुई, सुई, चावल, मूंग, जवार, कोल्हू, खेती, खादर, अरहर, मसूर, मिस्री, लाठी, मूसल, जामन, पूरा चांद, ठंडी सांस, भूरी भैंस, टेढ़ा सींग, थका ऊंट, सफ़ेद खांड, जर्द हल्दी, लंबी लाठी, ऊंट की गर्दन, शरबत का घूंट, रुई की मंडी, तोते की चोंच, रस्सी का फंदा, अरहर की दाल। तोते की चोंच लाल होती है, रस्सी का फंदा मैंने खोला। जरीब, गरीब, नसीब, वकील, अमीर, फ़कीर, बिजली, जलील, ज़मीन, अमीन, शरीफ, रज़ील, अज़ाब, ख़राब, दवात, चिराग, दिमाग, सवार, सुनार, शुमार, गुलाब, गुमान, जवान, गुनाह, हिसाब, इलाज, लिबास, किताब, किसान, लिहाज, खलकत, शरबत, गफलत, नफ़रत, ताकत, सोहबत, शहरत, फुर्सत, रुखसत, मोहलत, मोहरत, हिकमत, खिदमत, रिश्वत, निस्बत। गरीब किसान पर रहम करने से वकील की शहरत हुई। किसी की निस्बत बुरा गुमान करना भी एक गुनाह है। अच्छी सोहबत में बैठो तो आदत दुरुस्त हो। सबक नंबर 7। अंगूर, अमरूद, मजदूर, बंदूक, संदूक, अखरोट, अफसोस, परदेस, परहेज, असबाब, बाजार, बरसात, तलवार, मैदान, हैवान, इंसान, इकरार, इनकार, दीवार, नुकसान, भलाई, कलाई, बढ़ाई, दहाई, सिपाही, टोकरी, नौकरी, बसोला, खिलौना, कटोरा, बनावट, सजावट, समंदर, बरहमन, किनारा। मीठा अंगूर, चौड़ा मैदान, बहादुर सिपाही, ऊंची दीवार, समंदर का तूफान, नुकसान का अफसोस, ब्राह्मण का संदूक, मैदान का किनारा। एक बहादुर सिपाही तलवार और बंदूक लेकर मैदान में गया। इस बीमार ने परहेज न करने से बड़ा नुकसान उठाया। सबक नंबर 8। ज़माना, खजाना, हमेशा, सिफारिश, परवरिश, सरकार, दरबार, नज़दीक, बारिक, रुमाल, तालाब, बानात, बादाम, रंगीन, कालीन, ख्वाहिश, खुराक, फुर्सत, बालशत, पालकी, मजबूत, मकरूर, मजमून, मामूल, महसूल, मदरसा, महकमा, मर्तबा, मकबरा, हौसला, फैसला, फासला, कायदा, फ़ायदा, तर्जुमा। सरकार का खजाना, हमेशा का मामूल, फ़ायदे की ख्वाहिश,
مدرسے کے نزدیک زمانہ ہمیشہ سے ایک سا نہیں رہتا۔ مدرسے کے نزدیک تھوڑے فاصلے پر تالاب ہے۔ سرکار کے خزانے میں ملک کا محصول جمع ہوتا ہے۔ اس کو پالکی میں سوار ہونے سے مغرور نہیں ہیں۔ سبق نمبر 9: تجارت، زراعت، حفاظت، شکایت، عمارت، جماعت، ضمانت، عدالت، عداوت، نصیحت، ذریعہ، طریقہ، وسیلہ، تماشا، تقاضا، تاریخ، تعریف، تعلیم، تکالف، تکلیف، تعطیل، دستور، قانون، مقدمہ، مچلکا، رعایا، نتیجہ، بہرحال، تکرار، تصویر، تدبیر۔ زراعت کا طریقہ، تجارت کی ضرورت، عداوت کا نتیجہ۔ عدالت نے مقدمے کے فیصلے کی تاریخ مقرر کی۔ عدالت کے سبب سے رعایا کا مچلکا لیا گیا۔ تصویر بنانے کا طریقہ، تعطیل میں سیکھو لو۔ جو نصیحت نہیں سنتا وہ تکلیف اٹھاتا ہے۔